अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर गज़ाला मूसा काज़मी है। पिछली किस्त में मैंने बात गौर से सुनने की बात बताई कि उसकी अहमियत क्या है, इसका तरीका क्या है, इसके फ़ायदे क्या हैं, और तारीफ़ करने के दो तरीके बताए, वजाहत के साथ तारीफ़ और स्पेशल तारीफ़, इन दोनों का तरीका बताया, अहमियत बताई, फ़ायदे बताए, मिसालें भी दी। अब इस किस्त में हम मशवरा मांगने की अहमियत के बारे में बात करेंगे कि मशवरे की अहमियत क्या है, मशवरा मांगने की अहमियत क्या है, और मशवरे देने कम है और मांगने ज़्यादा हैं, बताना कम है, पूछना ज़्यादा है। तो सबसे पहले ये तो आपको पता ही है कि कुरान करीम में एक पूरी सूरत का नाम है सूरह शूरा। शूरा के मायने मशवरा, और सूरह शूरा में आयत नंबर 38 यानी आयत नंबर 38 जो है सूरह शूरा की, उसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है व अम्रुहुम शूरा बैनहुम, व अम्रुहुम शूरा बैनहुम, मोमिनीन के उमूर आपस के मशवरे से तय होते हैं। मोमिनीन के मामलात, मोमिनीन के आपस के मामलात बाहमी मशवरे से हल किए जाते हैं। तो ये अल्लाह ताला ने जहाँ मोमिनीन की 8-10 सिफ़ात बताई हैं सूरह शूरा में, वहाँ मोमिनीन की एक सिफ़त बताई है कि वो आपस के मामलात में आपस में मशवरा करते हैं। तो एक बात जो हम भूल जाते हैं वो ये है कि हम भूल जाते हैं कि हमारे बच्चे भी मोमिन हैं, हमारे नौजवान बच्चे भी मोमिन हैं, हमारे शादीशुदा बच्चे भी मोमिन हैं, हमारे नौकर भी मोमिन हैं, और हम समझते हैं कि जो हमसे छोटा है उम्र या तजुर्बे में हमसे छोटा है, या जो हमसे कमज़ोर है, मसलन हमारा नौकर है, गरीब है, या हमारा मातहत है, हम समझते हैं कि हमें इन लोगों से मशवरा करने की ज़रूरत नहीं। और ये हमारी बहुत बड़ी भूल है, क्योंकि जब हम लोगों से मशवरा मांगते हैं तो इसका एक फ़ायदा तो ये होता है कि हम उनका इल्म हासिल कर लेते हैं, उनकी नॉलेज, उनके आइडियाज़, उनके ख़यालात हमारे जहनों को मज़ीद मालूमात देते हैं। फिर दूसरा फ़ायदा ये होता है कि लोग बड़े खुश होते हैं जब उनसे मशवरा मांगा जाता है और हमारे साथ ज़्यादा ताउन करते हैं। और सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि जब हम लोगों से मशवरा मांगते हैं किसी मसले के बारे में, तो वो बंदा जिससे हम मशवरा मांगते हैं वो उस मसले को अपना मसला समझने लगता है। जबकि अगर हम मशवरे देते जाएं तो वो इंसान समझता है कि ये मशवरा देने वाले का मसला है, लेकिन जब हम उससे मशवरा मांगते हैं तो वो उसको अपना मसला समझकर उस मसले को हल करने के लिए कमर बांध लेता है और हर मुमकिन कोशिश करता है कि उस मसले को हल किया जाए। चुनांचे मैंने आपको बताया था कि डांट के बजाय तारीफ़ और मशवरा, ये मेरा बुनियादी मेथड है और बुनियादी मैसेज है आपको, डांट के बजाय तारीफ़ और मशवरा। तारीफ़ कौन सी? वजाहत के साथ तारीफ़ और स्पेशल तारीफ़। मशवरा कौन सा? मशवरा देना कम, मांगना ज़्यादा, बताएं कम, पूछें ज़्यादा। तो इसमें ये भी मैं कहना चाहती हूँ कि कुरान करीम में अल्लाह ताला ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि ए रसूल अपने साथियों से मशवरा करो, ए रसूल अपने साथियों से मशवरा करो। अब ये तो आप सब जानते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात के सबसे अफजल इंसान थे, और उनकी अक्ल जो थी वो अक्ल कामिल थी, और उनका इल्म जो था वो इल्म कामिल था, वो मदीनतुल इल्म थे, वो इल्म का शहर थे। तो ये हो ही नहीं सकता था कि उनके किसी साथी को उनसे ज़्यादा आता हो। ठीक है, हज़रत सलमान फ़ारसी ने खंदक बनाने का मशवरा दिया, लेकिन यकीनन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ये बात मालूम होगी। हाँ, मशवरे के अमल के ज़रिए जब हम एक मसले को हल करते हैं तो आपस में हम आहंगी और मोहब्बत, प्यार बढ़ता है। तो ये भी मैंने आपसे कहना था कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम का एक कौल है मशवरे के बारे में जो मुझे बहुत प्यारा लगता है। इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो कौम आपस में मशवरा करेगी, जो कौम आपस में मशवरा करेगी वो कमाल तक हिदायत पाएगी। मैं 8 साल अमेरिका में रही हूँ, मैंने देखा है कि वहाँ लोग मशवरे से मामलात को हल करते हैं, बड़े छोटे सब आपस में मशवरा करते हैं, और चौधराहट और वडेरापन के रवैये बहुत कम हैं, और आपस में मशवरे के रिवाज बहुत ज़्यादा हैं। तो जबकि पाकिस्तान में जो बंदा किसी से सीनियर हो, चाहे ऑफिस में हो या घर में हो, जो बंदा सीनियर हो या किसी चीज़ में बड़ा हो, पैसे में, दौलत में, ओहदे में, उम्र में, तजुर्बे में, वो दूसरों को अपने रोब में रखता है और उन पर हुक्म चलाता है। और ये एक बहुत बड़ी वजह है कि हमारा निज़ाम फेल हो रहा है, हमारे घरों में झगड़ा है, बात सुनने की कमी,
تنقید کی زیادتی، تعریف کی کمی، مشورہ دینے کی زیادتی، مشورہ مانگنے کی کمی، یہی مسائل ہیں جو میں نے پچھلے پروگرام میں بتائے تھے، اور ان کو آپ الٹ دیں تو انشاءاللہ ہم کامیاب اور اچھے گھر اور کامیاب اچھا معاشرہ اور کامیاب اور اچھا ملک بنا سکتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کی بات توجہ سے سنیں، ایک دوسرے کو زیادہ سے زیادہ تعریف کریں، تنقید کی بجائے تجویز دیں، اور ایک دوسرے سے مشورہ مانگیں اور اپنے مشورے کو بھی اہمیت دیں لیکن دوسروں کے مشورے کو بھی اہمیت دیں۔ امریکہ، انگلینڈ، یورپ، جاپان، ان سب ملکوں میں مشورے سے مسائل حل ہوتے ہیں، اور جاپان میں تو میرا بھائی کئی دفعہ جاپان جاتا رہا ہے، اسے جاپانی زبان بھی آتی ہے، تو اس نے بتایا ہے کہ جاپان کی فیکٹریوں میں چھوٹے سے چھوٹے کارکن سے مشورہ مانگا جاتا ہے، اور جاپان کی چیزوں کی آپ دیکھ لیں کتنی ویلیو ہے، آج ہونڈا کی گاڑی کی کتنی ویلیو ہے، اور جاپان کے پرزوں کی، جاپان کی مشینوں کی کتنی ویلیو ہے۔ کیوں؟ جاپان میں چھوٹے سے چھوٹے کارکن سے مشورہ کیا جاتا ہے، اس لیے وہ چھوٹے سے چھوٹا کارکن اپنے کام کو اپنا کام سمجھتا ہے، اس فیکٹری کو اپنی فیکٹری سمجھتا ہے، اس پرزے اس مشین کو اپنی مشین سمجھتا ہے، اس لیے وہ زیادہ محنت کرتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جاپان کی فیکٹریوں کا یہ بھی آبجیکٹو ہوتا ہے کہ وہ زیرو ریجیکشن ریٹ پہ کام کریں، یعنی وہ کوشش کریں کہ ان کی کوئی بھی مشین خراب نہ ہو، ان کا کوئی بھی پرزہ خراب نہ ہو، اور ان کے سب پرزے اور سب مشینیں صحیح کام کریں۔ تو اب میں بات کر رہی تھی کہ مشورہ دیں کم، مانگیں زیادہ، بتائیں کم، پوچھیں زیادہ۔ میں آپ کو ایک بنیادی بات بتا دوں کہ جب تک آپ نے بچوں کو کہتی رہیں گی نماز پڑھو نماز پڑھو نماز پڑھو، وہ نماز کو زیادہ اہمیت نہیں دیں گے۔ جب تک آپ بچوں کو کہیں گی پڑھائی کرو پڑھائی کرو پڑھائی کرو، وہ پڑھائی کو زیادہ اہمیت نہیں دیں گے۔ جب تک آپ بچوں کو کہیں گے اپنا بستر بناؤ اپنا بستر بناؤ اپنا بستر بناؤ، وہ بستر بنانے کو زیادہ اہمیت نہیں دیں گے۔ لیکن اگر آپ ان سے مشورہ مانگنا شروع کریں، مثلا پہلے آپ 4-5 تعریفیں کریں، 4-5 اپنے بچے کی تعریفیں کریں، مثلا تم کرکٹ بہت اچھی کھیلتے ہو، تم اپنے دوستوں کے بہت اچھے دوست ہو، تم صبح اٹھ کے ہمیں السلام علیکم کہتے ہو، تم باقاعدگی سے اسکول جاتے ہو۔ تو پہلے بچے کی 4-5 تعریفیں کریں، اس کے بعد آپ بچے سے پوچھیں کہ بیٹا میرا دل چاہتا ہے کہ تم پڑھائی میں زیادہ دلچسپی لو، تو تم بتاؤ تمہارا اس کے بارے میں کیا خیال ہے۔ تو اب ہم نے مسئلہ بتایا اور مشورہ مانگا۔ تو میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہ رہی ہوں کہ مشورہ مانگنے کے 3 طریقے ہیں۔ تو مشورہ مانگنے کے 3 طریقے میں آپ کو بتاتی ہوں۔ مشورہ مانگنے کا ایک طریقہ جو چھوٹے بچوں کے ساتھ بہت زیادہ کارآمد ہے، مثلا 2 سال سے لے کے 10 سال تک کے بچوں کی عمر کے لیے یہ طریقہ بہت کامیاب ہے اور جادو کی طرح کام کرتا ہے۔ وہ یہ ہے کہ آپ انہیں انتخاب کا حق دیں۔ آپ بچوں کو 2 یا 3 چیزوں میں چوائس دے دیں۔ مثلا ایک میری دوست ہے، اس کا بچہ جو ہے وہ اپنے بچے کو جو بھی کپڑے دیتی تھی پہننے کے لیے، وہ کہتا تھا نہیں یہ اچھے نہیں لگتے، اور وہ کوئی وجہ نکال دیتا تھا وہ کپڑے نہ پہننے کے، اور وہ بالکل تنگ آئی پڑی تھی کہ اس بچے کو کپڑے پہنانا اتنا مشکل تھا۔ وہ کوئی 6-7 سال کا بچہ تھا اور وہ کوئی بھی کپڑے پسند نہیں کرتا تھا۔ تو جب میں نے اسے کہا کہ تم اپنے بچے کو انتخاب کا حق دو اور ایک وقت میں اس کو 2 جوڑے دکھاؤ اور پوچھو کہ محمد تم نے ان 2 جوڑوں میں سے کون سا جوڑا پہننا ہے، تو آپ حیران ہوں گے اس بچے نے فوراً ایک جوڑا انتخاب کرنا شروع کر دیا، اور وہ جو سال سے مسئلہ تھا وہ ایک دم ختم ہو گیا۔ اسی طرح ایک ماں نے مجھے بتایا کہ اس کے بیٹے جو تھے وہ نہاتے ہی نہیں تھے، اور اس کو دھکے دے کے اپنے بچوں کو غسل خانے کے اندر دھکے دے کے پھینکنا پڑتا تھا، اور زبردستی بچوں کو غسل خانے کے اندر دھکے دے کے پھینکنا، ان کے کپڑے انہیں زبردستی پکڑانا اور باہر سے دروازہ بند کرنا اور ان کی منت سماجت کرنا یا ڈانٹ ڈپٹ کرنا کہ اب تمہیں نہانا ہوگا۔ تو جب اس نے بچوں سے پوچھنا شروع کیا، مثلاً اگر بچے کا نام شہباز ہے تو ماں نے بچے سے پوچھا شہباز تم دوپہر 3 بجے نہاؤ گے یا 3:30 بجے؟ یعنی آپ جو چوائس دے رہے ہیں، انتخاب کا حق دے رہے ہیں، وہ 2 چیزوں کے درمیان بھی ہو سکتی ہے، وہ 2 کاموں کے درمیان بھی ہو سکتی ہے، وہ 2 کھیلوں یا 2 ایکٹیویٹیز کے درمیان بھی ہو سکتی ہے، اور وہ 2 ٹائمز کے درمیان بھی ہو سکتی ہے، 2 اوقات کے درمیان بھی ہو سکتی ہے۔ خاص طور پہ وہ کام جو بچوں کو پسند نہیں